अहम खबर शामिल करें। सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 कानून बन गया। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन भी अपील दायर कर सकेंगे। कानूनी माहिरीन की जानिब से कहना है सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 कानून बन चुका है। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन भी इस पर अपील दायर कर सकेंगे। जी हाँ, अहम खबर और बड़ी खबर कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 कानून बन गया है, जबकि कानूनी माहिरीन की जानिब से ये कहना है कि नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन भी अपील दायर कर सकेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 कानून बन गया है। मजीद तफसीलात लेंगे आमिर सईद अब्बासी से। आमिर, अब से कुछ देर कबल आप इसी हवाले से बता रहे थे, इस कानून को जरा डिटेल से समझाइएगा। देखिए, इस कानून में बहुत वाज़ेह तौर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के तमाम फैसले के खिलाफ जो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में जो बराह रास्त सुप्रीम कोर्ट में आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत दरखास्तें दायर की जाती थी या आज खुद नोटिस के जरिए जो हुक्म जारी करती थी, तो उसमें अपील का हक नहीं था। वो जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला होता था वो हतमी होता था। लेकिन अब इस कानून में अपील का हक दे दिया गया है और ये नया कानून जो सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ ऑर्डर्स एंड जजमेंट्स एक्ट 2023 बनाया गया है, इसमें सुप्रीम कोर्ट के जो ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन में तमाम फैसले हैं उनके खिलाफ अपील का हक दे दिया गया है। लिहाजा ठीक है, आमिर सईद अब्बासी आपसे रब्ता करने की कोशिश करेंगे। एक बार फिर नाजरीन को बताएं कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 कानून बन गया है। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन भी अपील दायर कर सकेंगे। तो सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 कानून बन गया है और नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन भी इस हवाले से अपील दायर कर सकेंगे। कानूनी माहिरीन की जानिब से ये कहा गया है। सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 कानून बन चुका है। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन भी अपील दायर कर सकेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 कानून बन चुका है। नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन भी इस पर अपील दायर कर सकेंगे। कानूनी माहिरीन की जानिब से ये कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट 2023 कानून बन चुका है। इस पर नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन भी अपील दायर कर सकेंगे। कानूनी माहिरीन की जानिब से ये मौक़िफ़ सामने आया है। जी हाँ, आज एक समाअत भी है और इसमें इस हवाले से बात भी की गई। अटॉर्नी जनरल की जानिब से ये कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट अब कानून बन चुका है। नए एक्ट के तहत नजरसानी का दायरा अब अपील जैसा होगा। अब नजरसानी को फैसला देने वाले बेंच से लार्जर बेंच ही सुन सकेगा। मजीद तफसीलात जानेंगे डेप्यूटी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अदील वड़ाइच इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अदील, ये एक डिटेल कानून बन चुका है, इस हवाले से बताइएगा। जी, एक सरप्राइज से कम नहीं है ये, अगरचे ये एक जो ड्यू प्रोसेस है पार्लिमान का, कौमी असम्बली सेनेट उससे मंजूरी के बाद इसका सदर मुमलिकत के पास जाना और सदर मुमलिकत ने इसकी मंजूरी दी और उसके बाद अब ये जब कानून बन चुका है तो अदालत के लिए भी एक एक्ट सरप्राइज था। और यही वजह है कि उसने ना सिर्फ मेन केस जो था, जो कि इस वक्त गुज़िश्ता कई हफ्तों से चलने वाला जो पंजाब के इंतखाबात का मामला है, जिसमें आगे कुछ कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ सकते थे, उसमें एक नजरसानी दरख्वास्त पर जो कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से दायर की गई थी, उस पर समाअत हो रही थी, तो उसका जो दायरा कार है उसको वसी कर दिया गया और उसमें ये एक बाइंडिंग रख दी गई कि जो नजरसानी दरख्वास्त होगी उस पर जो बेंच बनेगा वो मेन केस सुनने वाले बेंच से बड़ा बेंच होगा। तो ऐसे में जो हुकूमत ये चाहती थी कि इस मामले को एक बड़ा बेंच सुने, तो ये इस कानून के तहत अब ये मुमकिन हो सकेगा और जो नजरसानी दरख्वास्त है वो अब एक, जब तक ये कानून मौजूद है, उससे बड़े बेंच को, यानी 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत कर रहा है, तो कम अज कम 4 या 5 रुकनी जो बेंच है वो इस मामले को सुनेगा। तो आमतौर पर जो लार्जर बेंच बनते हैं वो 5 रुकनी बेंच बनते हैं। लेकिन साथ ही साथ इसमें मियां नवाज शरीफ और जहांगीर तरीन के लिए भी दरवाजा खुल गया, अगरचे वो जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर जो एक्ट था उसमें भी ये गुंजाइश मौजूद थी, उसमें भी ये हक दिया गया था अपीलें दायर करने का। लेकिन वो चूंकि मामला चैलेंज हो गया, उस पे अमल दरामद रुक गया और उस पे अमल दरामद इस वक्त तक रुका हुआ है। लेकिन ये चूंकि एक्ट ऑफ पार्लियामेंट बन गया है और इसलिए अब आज अदालत में ये सवाल भी हुआ कि आप हुकूमत से ये पूछें, अटॉर्नी जनरल साहब, कि आपने क्या तस्लीम कर लिया है
کہ وہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے وہ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اب اس کی ضرورت نہیں رہی, وہ ختم ہو گیا ہے کہ آپ اس قانون پہ اکتفا کر رہے ہیں. تو اب جو پنجاب کے انتخابات سے متعلق کیس کی سماعت ہے, اب وہ کچھ اس میں التوا اب ہوتا نظر آ رہا ہے. یہ معاملہ تو ویسے جمعرات تک چلا گیا, لیکن اب اس میں جب تک یہ قانون موجود ہے اس وقت تک اس میں التوا نظر آ رہا ہے. تو یا اس کو بڑا بینچ بنانا پڑے گا اور اسی صورت میں ہی یہ کنٹینیو ہو سکے گا. لیکن اس سے قبل جب سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ سے متعلق کیس کی سماعت جو ہے, جو سپریم کورٹ میں اس وقت چل رہی ہے, تو اس میں اب یہ اس پہ بھی بات ہوگی. اس بات کا امکان ہے, اگرچہ یہ والا ایکٹ جو ہے یہ چیلنج نہیں ہوا تھا, یہ بل بھی چیلنج نہیں ہوا تھا, لیکن اس پہ بات ضرور ہوگی. اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے آج یہ انڈیا بھی دیا ہے کہ جو عدلیہ کی آزادی ہے اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا, اور مسلسل چیف جسٹس آف پاکستان یہ کہہ رہے ہیں. تو عدالت اس میں یہ بھی دیکھے گی کہ کیا اس میں کوئی عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے کوئی ایسی جو آئین میں عادل وڑائچ آپ ساتھ رہے گا. عامر سعید عباسی نے ہمیں ایک بار پھر جوائن کیا ہے. عامر, جس طرح عادل وڑائچ ہمیں تمام تر صورتحال سے آگاہ کر رہے ہیں, تو اس ایکٹ کے بعد اس موجودہ جو یہ کیس چل رہا ہے اس پر کیا اثر ہوگا؟ دیکھیے, تمام مقدمات جو یہ قانون بنایا گیا ہے اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ نہ صرف آج جمعے کے روز سے یہ قانون رائج کر دیا گیا ہے, بلکہ اس میں ریٹروسپیکٹیو افیکٹ بھی دیا گیا ہے کہ ماضی کے تمام مقدمات پر بھی ان کا اطلاق ہوگا. لہٰذا آلریڈی پینڈنگ میٹرز میں بھی جو آلریڈی زیر سماعت ہیں پہلے سے, ان تمام مقدمات پر بھی اب ان کا اثر پڑے گا. اور دوسرا, جو پہلے سے مقدمات ڈیسائیڈ ہو چکے ہیں, سپریم کورٹ اپنی اوریجنل جورسڈکشن میں جن جن کیسز میں فیصلہ کر چکی ہے ان کے خلاف بھی اپیل دائر کی جا سکے گی. لہٰذا کیونکہ آج کا اب یہ بینچ نہیں سن سکے گا, کیونکہ اس قانون میں یہ لکھا ہے کہ جب یہ جو اپیل دائر کی جائے گی وہ لارجر بینچ سنے گا. لہٰذا یہ نظر ثانی کی جو درخواست ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی, یہ اب لارجر بینچ سنے گا. سپریم کورٹ کا یہی 3 رکنی بینچ نہیں سن سکے گا, کیونکہ یہ 3 رکنی بینچ وہی بینچ ہے جس نے پہلے فیصلہ کیا تھا. لہٰذا نظر ثانی میں تو جو اسکوپ تھا وہ بہت لمیٹڈ تھا. نظر ثانی میں تو صرف یہ کیا جا سکتا تھا کہ ان سپریم کورٹ کا ابھی وسیع اختیارات ہوتے ہیں, اور سپریم کورٹ کا جو لارجر بینچ ہوتا ہے وہ کے تحت مقدمات کا فیصلہ ہے, کیونکہ اس کے تحت اب جو زیر مقدمات ہیں ان میں بھی نہیں ہے, اس میں بھی اب اپیل کا حق دے دیا گیا ہے, اور جو پہلے سے مقدمات ہیں ان میں بھی اپیل کا حق. لہٰذا اب یہ جو بینچ ہے جس میں چیف جسٹس ہیں, جسٹس اعجاز الحسن ہیں اور جسٹس منیب اختر ہیں, یہ اب انتخابات کیس کی سماعت نہیں کرے گا, بلکہ اس کے علاوہ اب لارجر بینچ اس کیس کی سماعت کرے گا جو بھی اس میں اپیل دائر کی جائے گی. لہٰذا یہ جو نیا قانون بنایا گیا ہے یہ بتا دیا گیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ اس قانون کے تحت اب اپیل دائر کی جائے گی اور وہ لارجر بینچ سنے گا. لہٰذا جو آلریڈی پینڈنگ میٹر ہے, جو انتخابات کیس ہے, اب یہ بھی یہ بینچ سن نہیں سکے گا, کیونکہ قانون میں لکھا ہے کہ لارجر بینچ سنے گا. آلدو کہ اس موقع کے اوپر چیف جسٹس کی طرف سے ایک ریمارکس بھی دیے گئے اور خاصے وہ مسکرائے بھی. انہوں نے کہا کہ کیا بینچ میں کوئی کم از کم کسی جج کی کوئی تعداد تو نہیں لکھی ہوئی کہ کتنا چھوٹا بینچ ہوگا, جس پر کہا گیا اٹارنی جنرل کی طرف سے کہ منیمم کی تعداد نہیں لکھی گئی, لیکن لارجر بینچ ہوگا اور اس سے بڑا ہوگا جس نے مقدمے کا فیصلہ کیا ہوگا. لہٰذا سپریم کورٹ آف پاکستان میں اب یہ جو نیا قانون ہے یہ فوری طور پر رائج ہو چکا ہے. اسی وجہ سے ججز نے آج اس کیس کی سماعت نہیں کی اور سماعت ملتوی کر دی ہے. اور ساتھ میں یہ بھی کہا گیا بینچ کی طرف سے کہ کیونکہ اس میں ریٹروسپیکٹیو افیکٹ ہے تو اس کو بھی دیکھنا پڑے گا. لہٰذا ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ کیونکہ آلریڈی معاملہ زیر سماعت تھا, سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل, اس کے خلاف درخواستیں زیر سماعت تھی, اس پہ اسٹے آرڈر بھی ہوا تھا. لہٰذا اس کیس کو بھی وہ بھی جمعرات کے روز سماعت کے لیے مقرر ہے. اس میں بھی ہم نے دیکھنا ہوگا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کیونکہ عدلیہ کی آزادی کے اوپر کسی صورت بھی کمپرومائز نہیں کرے گی اور تمام ایسپیکٹس کا جائزہ لینے کے بعد فیصلہ کیا جائے گا. لیکن اس تمام تر جو ڈیولپمنٹ ہے اس کے دوران جو ہے وہ کافی مسکراہٹوں کا تبادلہ ہوتا رہا اٹارنی جنرل کی طرف سے بھی. بہت شکریہ. عامر سعید عباسی ہمارے ساتھ موجود تھے اور بیورو چیف اسلام آباد عادل وڑائچ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے.